G20 की ऑप्टिक्स क्रिएट होंगी, बाइडेन, चाइनीज प्रीमियर लीग, ये सारे लोग आ रहे हैं, आपके नज़र में व्हाट डज दिस मीन फॉर इंडिया? और इंडिया जो है वो अपना कल्चरल डिस्प्ले भी कर रहा है। करेंगे रेलवे प्रोजेक्ट की यूएस, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और इसके साथ साथ सऊदी अरेबिया और इंडिया मिलके एक ऐसा रेलवे ट्रैक्स, ऐसी रेलवे लाइन जो है बनाने जा रहे हैं, ऐसा जबरदस्त प्रोजेक्ट लॉन्च करने जा रहे हैं जो कि इंडिया को मिडिल ईस्ट और मिडिल ईस्ट को इंडिया से कनेक्ट करेगा। अगर इमरान खान होता है ये G20 किया, G20, J30, J14, ये सारे इजलास इधर ही होने थे। लेकिन पाकिस्तान तो G20 का मेंबर ही नहीं है। रेल कनेक्टिविटी का जो जमाना है वो इंडिया में बहुत ज्यादा जो है पॉपुलर होता चला जा रहा है। रेल कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी, इंपोर्ट एक्सपोर्ट बढ़ेगा, इसके साथ साथ इंडिया की वर्थ बढ़ेगी, इंडिया का पैसा जो है पावरफुल होगा। लेकिन अगर पाकिस्तान की बात करें, इंडिया और पाकिस्तान के बॉर्डर साथ है, लेकिन यहाँ पर शहजादा ने आना था, वो भी 1 घंटे के लिए ना आया, ना यहाँ पे अमेरिका का कोई सफीर आया, इवन कि अमेरिका से कोई फ्लाइट भी नहीं आई। तो एक मुल्क जो है वो दिन ब दिन हर गुजरते दिन के साथ तरक्की कर रहा है और दूसरा जो मुल्क है वो पस्ती और जवाल का शिकार हो रहा है। अब मैप उठा लें दुनिया का तो उसमें आप ये देख सकते हैं कि ये जो पोस्ट है पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ, ये अफगानिस्तान के साथ मुंसलिक है। मैं वो देख रहा था कि जब चाइनीज़ प्रीमियर या बाकी लोग आ रहे थे तो वो उनको एक ख़ास बूथ पे लेके जा रहे थे जहाँ पे बच्चियाँ जो हैं वो सिंगिंग हो रही थी, डांस हो रहा था, कल्चरल ड्रेस पहना हुआ था। और बल्कि ख़ास तौर पे जो मैं मेन्यू देख रहा था वो जो मेन्यू था वो वेजिटेरियन था। ये जी साउथ इंडिया का है, ये हैदराबाद का है, ये फ़लाँ शहर का है। तो आप कैसे देखते हैं? अमूमन तो हम मेन्यू जो है वो कम ही लोग अपनी कल्चरल डिशेस बनाते हैं, जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड डिशेस होती हैं वही होती हैं। सो इंडिया अपने वो जो वेजिटेरियन मेन्यू का भी बड़ा डिस्प्ले कर रहा है, कल्चरल डिस्प्ले तो कर रहा है, लेकिन लार्जली व्हाट डू यू थिंक व्हाट डज दिस मीन फॉर इंडिया एंड पाकिस्तान एज वेल? हमें जारी बात है, हमारे जितना इंडिया ऊपर जा रहा है हमारे लिए और चैलेंजेस बढ़ते जा रहे हैं। गो कि इंडिया अपनी मेहनत से ऊपर जा रहा है, बट ऑब्वियसली बिकॉज हम पिछले इतने सालों से वो इंडिया पाकिस्तान कर रहे हैं, तो द क्वेश्चन कम्स। देखें जी, इस तरह के जो फोरम्स होते हैं उनके मल्टीपल जो है वो फ़वाइद होते हैं जिन मुल्कों में मुनाकिद हो रहे हैं। ज़ाहिर है मेन फोकस तो इकनॉमिक है, जो बुनियादी तौर पे चूँकि ये एक ड्राइविंग फोर्स भी है दुनिया की बड़ी पावरफुल जो इकोनॉमी के हवाले से कंट्रीज़ हैं, तो इस हिसाब से तो इकोनॉमी तो है ही है, उसके जो बेनिफिट्स हैं, जो दुनिया के साथ ट्रेड और इन्वेस्टमेंट के रास्ते खुलते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। लेकिन इतना ही इम्पोर्टेंट जो है वो ज़ाहिर है एक तरह का जो कल्चरल आपकी किसी मुल्क में जहाँ हो रहा है उसका जो इंट्रोडक्शन है टू विजिटर्स और जो गेस्ट आ रहे हैं और जो पार्टिसिपेंट हैं, क्योंकि ज़ाहिर है कि बुनियादी तौर पे कल्चर जो है एक इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट है लाइफ का, जिसमें फूड है, लिबास है, आपकी म्यूज़िक है, आपका लिटरेचर है, आपकी ये सारी चीज़ें हैं, ये इम्पॉर्टेंट हैं। और इसी की वजह से असल में किसी मुल्क का एक इमेज जो है ना वो डेवलप होता है किसी न किसी तरीके से, जिसमें कल्चरल कंट्रीब्यूशन जो है वो ज़्यादा होता है। तो इस हिसाब से मैं समझता हूँ कि वो मौके से एक फ़ायदा उठाया जा रहा है, जो इस तरह के जो इवेंट हैं वो मुनक़्क़द किए जा रहे हैं। तो रहा सवाल इसमें जो है कि पाकिस्तान इसमें शामिल नहीं है, तो ज़ाहिर है कि इस पे तो बहुत बातें हो चुकी हैं। पाकिस्तान के इसमें ना शामिल होने से अगर इस दुनिया में किसी को नुकसान है तो वो सिर्फ पाकिस्तान और पाकिस्तान के अवाम है। वाहिद जी आप कह सकते हैं नटशेल में, विदाउट एनी जो है वो हेजिटेशन के, तो वो तो उन्होंने अपना नुकसान किया, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है। लेकिन जहाँ तक इंडिया का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि इंडिया जो है वो इससे पूरा फ़ायदा उठा रहा है। और अभी तो ये एक तरह का रास्ता खुल रहा है, यूँ समझ लें कि ये डोर्स ओपन हो रहे हैं। और ये महज एक इवेंट नहीं है, बल्कि इस इवेंट के बतन से आगे कई इवेंट्स जो है वो पूरे डेलीगेशन साथ आते हैं
ملک کے ان کے معاشی ماہرین ساتھ ہوتے ہیں، کلچرل جو عطاشی یا اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں ساتھ میں، تو وہ پھر بہت سارے چیزوں کے لیے ایک سٹیج سیٹ ہوتا ہے فیوچر میں ان سب ملکوں کے درمیان کوآپریشن کا۔ اس میں بات یہ نہیں کہ صرف معاہدے ہوتے ہیں ٹریڈ اور انویسٹمنٹ کے حوالے سے، بلکہ کلچرل ایکسچینج، ایجوکیشن ایکسچینج، یہ چیزیں بھی اس کا ایک حصہ ہوتی ہیں۔ تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو یہ جو اس کا کلچرل پہلو یہ دکھا رہے ہیں، یہ گزشتہ کئی سالوں سے کیا بلکہ شروع سے انڈیا کی پالیسی رہی ہے کہ اپنا جو بھی کلچر ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ہائی لائٹ کیا جائے ہر انٹرنیشنل فورم پہ، جس میں آپ نے شروع سے دیکھا ہوگا رائٹ فرام 1947 کہ انڈین لیڈرشپ جو ہے وہ باقاعدہ ایک چیز پہ اتفاق انہوں نے کیا ہوا ہے، مثلا ہم نے انٹرنیشنل کسی دورے پہ جانا ہے، ڈیلیگیشن سے ملنا ہے یا کسی کو ریسیو کرنا ہے تو ہم نے لباس کون سا پہننا ہے، ان سے جو ہے وہ کس زبان میں بات کرنی ہے، ان کے ساتھ جو انٹرٹینمنٹ وغیرہ ہے اس کا کیا طریقہ ہوگا، اور اس کے لیے جو انڈین میوزک ہے یا ڈانس ہے جو دیگر کلچرل آسپیکٹ ہیں ان کو کیسے پیش کیا جائے گا۔ تو اس حساب سے ان کا میں سمجھتا ہوں کہ ایک شروع دن سے ایک کنسسٹنٹ پالیسی ہے، کلچرل پالیسی جس کو آپ کہتے ہیں۔ 75 جو ہے نا سال ہو گئے پاکستان کو بنے ہوئے غلطی سے آزاد ہو گئے، کیا غلطی سے آزاد ہوئے ہوئے جب علیحدہ ہوئے تھے، جو اس چیز میں اس موقع کی روشنی میں مخالفت کرتے تھے نا، وہ میرے خیال میں وہ لوگ ٹھیک تھے جو پاکستان بننے کی مخالفت۔ ہاں جی، اگر میرے خیال میں اگر آج اگر ووٹ کاسٹنگ ہو نا کسی بھی ملک کے ساتھ، خدا کی قسم ہم دوسرے ملک کو نا ووٹ کاسٹ کر دیں گے۔ انڈیا کے لیے ووٹ کاسٹ، انڈیا چاند پر چلا گیا نا، انڈیا ابھی گیا ہے لیکن ہمارے حکمرانوں نے ہمیں پہلے ہی بھیج دیا ہے۔ انہوں نے ابھی ایک اناؤنسمنٹ کیا ہے کہ امریکہ، سعودی عرب اور یونائٹڈ عرب ایمریٹس اور انڈیا مل کے ایک ریلوے لائن بچھائیں گے جو انڈیا کو مڈل ایسٹ سے کنیکٹ کرے گا۔ اس کا ان کو کتنا، ابھی یہ میٹنگ 9-10 کو ہونی، اس سے پہلے اتنی بڑی اناؤنسمنٹ انڈیا کو آنا شروع ہو گیا، کتنا پاور کرے گی یہ؟ بالکل صحیح ہے، وہ اپنے فیوچر کے بارے میں سوچ رہے ہیں۔ پاکستان کو کسی جگہ پہ ویٹ نہیں دیا جا رہا، اس کی مین کاز یہی پاکستان کے تو اب جو بچے ادھر کے جو جوان ہوئے ہیں، میں نے اپنی زندگی میں دیکھا، سب سے پہلے ارب پتی گئے، پھر کروڑ پتی گئے، اب لاکھ پتی بھی جا رہے ہیں اور برین بھی ٹرین ہو رہا ہے۔ میرے اپنے 4 بچے ہیں جنہوں نے یہاں سے ماسٹر کیا، they are going abroad. Some of them have left, some of them are in process. اس لیے کمی ہے نہیں ہے، ہمارے جو حکمران ہیں جو جتنے بڑے وہ صحیح ہو جائیں تو انشاءاللہ ہمارا پاکستان صحیح ہو سکتا ہے۔ اس لیے ابھی جو نہیں صحیح ہے تو ایک ریڈی وان وہ ایک بچوں کو روٹی نہیں کھلا سکتا، ایک 25 روپے کا انڈا لینے جاؤ تو انڈا نہیں لے سکتے، 300 روپے درجن ہے۔ ایک بچہ میرا کہتا ہے ابو مجھے روزانہ انڈا دے اور میں نے پڑھنا ہے، اور میں اس کو میں گیا ہوں دکان پہ، میں کہا جی ایک انڈا دینے، کہہ رہا 25 کا، میں کہا بھائی اتنا مہنگا؟ کہہ رہا آگے اور مہنگا ہوئے گا، آپ فی الحال 25 ہیں۔ میں کہا جی میرے پاس نہیں ہے، کہہ رہا میں کہا پھر آ گیا خاموشی۔ میں کہا بیٹا آپ انڈا نہ کھائیں، آپ چائے پراٹھا کھائیں اور اسکول جائیں، اب بچوں کو انڈے کی ضرورت ہے، یہ آپ بتائیں نا۔ بالکل پروٹین کی ضرورت ہے، بس بڑی افسوسناک بات ہے۔ سر آپ آئیں، آپ سے بات کریں گے، آپ آ جائیں۔ ہم کام کرتے نہیں دکھائی دے رہے، اس کی بڑی وجہ ہم خود ہی ہیں بھی۔ اگر ہم کچھ کریں گے تو ہمارے حکمران بھی صحیح ہوں گے، ہماری ایک ہم نہیں ٹھیک ہے، ہمارے حکمران نہیں ٹھیک ہیں، اگر ہم ٹھیک ہوں گے ہمارے حکمران بھی ٹھیک ہوں گے۔ دوسرا، آپ انڈیا کی ترقی کی بات کر رہے ہیں، انہوں نے ترقی کرنی ہے، ان کی ترقی کو اب ہم نہیں روک سکتے۔ انہوں نے اب پہلے تھا بھی پاکستان کے ساتھ دشمنی، یہ ہمارے پہ ضائع کر رہے تھے، اب انہوں نے چھوڑ دیا، پتہ بھی پاکستان خود ہی ڈوب رہا ہے، اس کی اپنی مصیبتیں اتنی زیادہ خود ہی گر جائے گا، انہوں نے دیکھنا ہی نہیں، بس ان کا بھی یہ صرف ترقی کرنی ہے۔ اور مجھے ایسا لگ رہا ہے بھی اگلے 10-15 سال میں ایشیا کا سب سے جو ترقی پذیر ملک ہوگا وہ انڈیا ہی ہوگا، اس کو اسے کوئی نہیں روک سکتا۔